अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, हमारे दुबई से एक दोस्त जिनका नाम अहमद सिद्दीकी है, उन्होंने एक किताब लिखी है, ज़िंदगी एक जंग। बड़ी मोहब्बत के साथ अहमद भाई ने दुबई से ये किताब मेरे यहाँ भिजाई तोहफ़तन। तो अब ये मेरा फ़र्ज़ बनता था कि आखिर किताब लेके रैक में रखने के लिए तो नहीं होती है, बल्कि आखिर है क्या ये भी मैं भी जानूं। लिहाजा ये वीडियो एक रिव्यू के तौर पर मैं आप हजरात के साथ शेयर कर रहा हूं। और यकीन मानिए, इस किताब को तकरीबन मुझे पढ़ने के लिए 1 महीने का वक्त लगा है। दूसरी किताबों के साथ साथ इस किताब को भी मैंने अपने मुताले में शामिल किया और आंखों से आंसू निकल गए हैं। दिल को छू लेने वाले ऐसे वाक़यात अहमद भाई ने, अहमद सिद्दीकी भाई ने अपनी किताब में दर्ज किए हैं। मुझे जहाँ तक इस किताब पढ़ने के बाद मुकम्मल, हालांकि मुझे एक मुकम्मल नावल के तौर पर मैं इस किताब को देख रहा था, लेकिन हकीकत में ये नावल नहीं है, बल्कि एक रियलिटी बेस्ड और हकीकी ज़िंदगी के वाक़यात अहमद सिद्दीकी भाई ने दर्ज किए हैं, जिसे देखकर यकीनन दिल कहता है कि हाँ, वाकई में ज़िंदगी एक जंग है। तो मेरा अपना मानना क्या है, मैंने क्या सोचा है, वो मैं इस वीडियो के ख़त्म पर आपको ज़रूर बताऊंगा। लेकिन उससे पहले कुछ किताब के पेश लफ्ज़ वगैरह पे हम बात कर लेते हैं। अहमद भाई लिखते हैं कि वो इस तरह से भाग रहे हैं हमसे जैसे हमने उनसे ज़मीन खींच ली पैरों से। हमारे सवालों का जवाब किसी के पास नहीं, ऐसा क्यों? हर इंसान को अपने ख़ानदान, बाप दादा का सिजरा मालूम होना चाहिए। अल्लाह ताला ने कुरान में गुजरे हुए ज़मानों और नबियों और पैगंबरों के हालात बताए और सभी कौमों के पास हिदायत के लिए नबी और रसूल भेजे। कुछ लोग उनको अपना खुदा और मसीहा मान बैठे, तो कुछ लोगों ने उन्हें कत्ल किया। साहब, हम अपने ख़ानदान को ढूंढ रहे हैं। जी हाँ, जब अहमद सिद्दीकी भाई हैदराबाद आए थे दुबई से, ग़ालिबन 2 साल पुरानी बात है शायद, तो उस वक्त भी उन्होंने मुझसे इस बात का तज़किरा किया और आज किताब में भी इन्होंने दर्ज किया कि साहब, हम अपने ख़ानदान को ढूंढ रहे हैं, हम कुछ नहीं जानते हैं उनके बारे में। अगर किसी के दिल में ईमान है और मुसलमान है, अल्लाह का डर है, तो हमारे ख़ानदान से मिला दीजिए। सौतेले लफ्ज़ का मतलब मुझे समझ नहीं आया, और ये लफ्ज़ आया कहाँ से? क्यों लोगों ने 2 या 3, 4 शादियाँ की है? 100 साल पहले जाकर देखें, उसके बाद भी शादियाँ हुई हैं, हम खुद गवाह हैं। लेकिन ये समझ नहीं आया कि रिश्तों में नफ़रत क्यों है, कि रिश्तों में नफ़रत क्यों है। तफसील लिखते हैं कि हमारे दादा हकीम मजीद अहमद सिद्दीकी की पहली बीवी इकबाल बेगम से 4 बेटियां हुई। दादा जान ने बेटे की ख्वाहिश में दूसरी शादी की। सलमा बेगम मल्लेपल्ली के नवाब फैमिली से थी। उनके 2 बेटे हुए, ज़हीर अहमद सिद्दीकी और दूसरे बेटे का नाम था सिद्दीक अहमद सिद्दीकी। दादा हकीम मजीद अहमद सिद्दीकी मुस्तहिद पुरा खानका जीलानी मलिक दाना मस्जिद के सामने उनकी हवेली है। आज भी वैसे ही है जैसे पहले थी, और आसपास की जायदाद के बारे में कुछ मालूम नहीं। सिर्फ सुना था कि दादा हकीम मजीद अहमद सिद्दीकी पर हमला हुआ और जान बचाकर भागे और अपने दादा हकीम मोइनुद्दीन के घर 43A क्लास न्यू मलकपेट आजमपुरा में रहे। मज़ीद और तफसील इस पेश लफ्ज़ में उन्होंने लिखी है। लेकिन एक ख़ास बात इस किताब में ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने ये एक वाक़ये का जिक्र किया अपनी फैमिली के ढूंढने का, तो दूसरा एक अपनी जायदाद को लेकर अपने ही सगे भाई की तरफ से धोखा होने का इन्होंने मुकम्मल तज़किरा किया है। तो तीसरा, रोज़गार के सिलसिले में जो ट्रैवल एजेंट्स की तरफ से जो ठगा जाने का सिलसिला है और जो ठगा जाता रहा है, उसे लेकर अहमद सिद्दीकी भाई ने जो जंग लड़ी है ट्रैवल एजेंट्स के ख़िलाफ़, और उसके बाद कुछ लोगों की तरफ से उन्हें इसे दरगुजर करते हुए ये तमाम तर मामला अल्लाह के हवाले करने का वाक़या इस किताब के अंदर तफसील के साथ है। मैं थोड़ा सा आपको पढ़ के भी सुना देता हूँ। ये उस वक्त मुमकिन हो सका जब एक ट्रैवल एजेंट ने धोखा दिया था, तब अल्लाह वाले लोगों से मुलाकात का मौका मिला और ज़िंदगी का एक नया रास्ता मिला। मैं शुक्रगुजार हूँ मिर्ज़ा साहब नूर खान बाज़ार का, जिन्होंने कुरान को उर्दू ज़बान में पढ़ने को कहा और कहा कि सिर्फ अल्लाह ही तुम्हारा मुक़द्दर है। अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि उसने मुझे सब कुछ अता किया माँ बाप की दुआओं की तौफीक में। मेरा एक काम अधूरा है, ये मैं पूरा कर सकता हूँ जब मुझे अपने ख़ानदान के बारे में मालूम हो। मुझे कोई ज़मीन जायदाद कुछ नहीं चाहिए। ये अल्फाज
2 سال پہلے احمد بھائی جب مجھ سے ملاقات ہوئی تھی اس وقت بھی کہا تھا اور اپنی کتاب میں بھی درج کیا ہے، صرف وہ سچ سامنے لائے جو چھپا ہوا ہو۔ بہرحال اس میں ایک گزارش جو کتاب کی ابتدا میں ہے وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں کہ ہر کوئی اپنی پہچان کے ساتھ جیتا ہے، لیکن جب ہم کو خود کی پہچان تلاش کرنا شروع کیا تو پتہ چلا کہ کورے کاغذ پر ابا اور امی کا نام لکھا ہوا تھا۔ تفصیل کے ساتھ بڑے دل کو جھنجھوڑنے والے زندگی کے وہ واقعات جسے احمد صدیقی بھائی نے بیٹل آف لائف کا نام دیا ہے، یعنی میری زندگی کی کہانی ایک جنگ سے کم نہیں۔ تو میرا اپنا ٹریول ایجنٹ کے بارے میں تھوڑا بتا دوں، کیونکہ اکثر لوگ ٹھگے جاتے ہیں، جسے لے کر انہوں نے کافی جنگ لڑی تھی، جس کتاب کے اندر میں نے اخبارات کو لے کر، یعنی اخبارات کے ذریعے ہی ٹریول ایجنٹس لوگوں کو پکڑتے، اور اخبارات والے ہی جب یہ ٹریول ایجنٹس کی دھوکہ دہی کو اجاگر کرنے کی بات آتی ہے تو فرار ہو جاتے ہیں۔ یہی احمد صدیقی بھائی تھے جنہوں نے ایک موومنٹ چلایا تھا۔ یہ کتاب کے صرف اپنے احساسات کو انہوں نے درج نہیں کیا، بلکہ یہ ایک زمین سے جڑے ہوئے آدمی ہیں کہ انہوں نے باضابطہ اس زمانے میں کہا تھا کہ اگر ٹریول ایجنٹس اگر یہ ٹھگے ہیں تو ان کی بہن کی شادی کے لیے رکھے پیسے انہوں نے دیے تھے، اور وہ اپنی کڈنی بیچنے پر مجبور تھے۔ اس وقت کے تمام تر اخبارات نے اس طرح احمد صدیقی بھائی کو شائع کیا تھا، لیکن بعض اردو اخبارات نے بھی ان کے سلسلے میں ان کی اپنی کہانی کو دبانے کی بھی کوشش کی تھی۔ بہرحال وقت ساتھ نہیں دیتا، اور وقت کے ساتھ دینے یا نہ دینے کی بات الگ ہے، لیکن اللہ تو اپنے بندوں کے ساتھ ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اس کے بعد احمد بھائی کی زندگی میں ترقی کی منزلیں شروع کی، اور آج وہ ٹریول ایجنٹ جس کا تعلق ملک پیٹ سے ہے وہ زندہ ہے یا نہیں ہے وہ تو زندگی میں بھی بھگتے گا اور مرنے کے بعد بھی بھگتے گا۔ میں اس کا نام بھی بتا دیتا ہوں جو احمد بھائی نے کتاب میں درج کیا ہے، اس ٹریول ایجنٹ کا نام نثار خان، بہرحال جس کی ایجنسی کا نام پرنس میسکاٹ۔ اور احمد بھائی کو بہادر علی مرزا بھائی نے ہی یہ مشورہ دیا تھا کہ زندگی میں آگے بڑھیں، اور سب سے بڑا بدلہ لینے والا اللہ ہے، اور اپنے معاملات کو اللہ کے حوالے کریں۔ اس کتاب کو میں ریویو کرنے کے بعد، میں پڑھنے کے بعد، میں اس کا ریویو دیتے ہوئے آپ حضرات سے گزارش کرتا ہوں کہ اس کتاب کو ضرور لے کر پڑھیں، اور یہ کوشش کریں۔ ہر کسی کی زندگی میں کچھ تو کچھ واقعات ہے، اسی لیے حضرت پیر ذوالفقار نقشبندی کا ایک قول مجھے اچھی طرح یاد ہے، جو اس کتاب کو پڑھنے کے بعد میں احمد بھائی کو بھی اس بارے میں میسج دے رہا ہوں، اور تمام تر میرے ویورز کو بھی میسج دے رہا ہوں۔ میسج یہ ہے، جو بات کی گئی ہے، جو پیر ذوالفقار نقشبندی نے حضرت نے کہا ہے، وہ یہ ہے کہ زندگی کام کے لیے ہے، زندگی کام کے لیے ہے، اور خبر آرام کے لیے ہے، اور آخرت انعام کے لیے ہے۔ زندگی کام کے لیے ہے، خبر آرام کے لیے ہے، اور آخرت انعام کے لیے ہے، اور اگر کوئی اپنی زندگی میں آرام اور انعام چاہتا ہے تو یہ تو ممکن ہی نہیں ہے۔ تو لہذا زندگی میں کام کرتے جائیں، اور ایسا کام کرے جس سے ہماری اپنی آخرت سدھر جائے۔ تو میں تقریباً ایک سال 1.5 سال کے بعد احمد بھائی کو اس کتاب کو پڑھنے کے بعد احمد صدیقی بھائی کو مبارکباد دیتا ہوں کہ بہت خوب، آپ نے بہت اچھا اپنی احساسات کو اس کتاب کے اندر الفاظ کے جو پیروہا ہے، میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں، اور میں تمام ناظرین سے اس بات کی گزارش بھی کرتا ہوں کہ آپ لوگ ضرور احمد صدیقی بھائی کی اس کتاب کو پڑھیں، اور یہ کوشش کریں کہ احمد بھائی نے اس کتاب میں ایک پیغام دیا ہے، یہ ہے کہ انسان کے منصوبے، انسان کے تمام منصوبوں پر اللہ کے فیصلے غالب ہیں۔ تو لہٰذا زندگی سے شکایت نہیں بلکہ اللہ کے فیصلوں کو قبول کرنا سیکھیں۔ جزاک اللہ خیر۔ اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں۔